बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहबाब, आज हमारे ग्रामर का जो मौजू है वो है अफ़आल नाक़िसा। अफ़आल नाक़िसा असल में हम लोग एराब में पढ़ते हैं। अभी आपको दिखाता हूँ मैं, लेकिन पहले ज़रा ये कायदा देख लें कि अफ़आल नाक़िसा 17 होते हैं। फिर कुरान शरीफ में ये जो है 11 आए हुए हैं, 1533 बार। 11 वर्ड्स हैं जो कि 1533 बार आए हुए हैं। काना, ज़ल्ला, आदा, गदा, अस्बहा, अमसा, बाता, माजाला, माबरहा, मादामा, लैसा। काना का मतलब हुआ, हुआ कोई काम हुआ या था। ज़ल्ला हुआ, हो गया यानी अभी हुआ, ज़ल्ला। आदा दोबारा हुआ। गदा सुबह को हुआ। अस्बहा सुबह को हुआ। अमसा शाम को हुआ। बाता रात को हुआ। मा ज़ाला हमेशा रहा यानी कि अब तक है, स्टिल। मा बरहा मुसलसल हुआ। मा दामा जब तक हुआ, तब तक हुआ, तब तक हुआ। लैसा नहीं हुआ, नहीं हुआ। ये अफ़ाल नाकिसा है 11 जो कि बहुत ज़्यादा आते हैं कुरान मजीद में। मैं आपको दिखाता हूँ, फिर आपने कुछ आयत पढ़नी है। अफ़ाल नाकिसा क्या होते हैं? देखिए, जब अफ़ाल नाकिसा किसी जुमले पर दाखिल होते हैं तो इसम को रफ़ा और ख़बर को नसब देते हैं। ये इसमें हम पढ़ते होते हैं कि इसका जो इसम होगा उस पे रफ़ा होगी और ख़बर इसकी ज़बर वाली होगी। अभी दिखाता हूँ। इन सब के मानी होता है था या हो गया के मानों में होता है। तो जैसे कान अल्लाहु समीअन बसीरा, आप देख रहे हैं कि अल्लाह जो है ये इसका इसम है जो कि मरफू है, और इसकी खबर देखें वो नसब वाली है, मंसूब है। तो दो भी हो सकती हैं, समीअन बसीरा ये इसकी खबर है। तो काना क्या है? अफ़ाल नाकिसा में से। सारा हो गया, सार अल फ़कीरो गनियन, फ़कीर गनी हो गया। तो हमने अब तक आपने अस्बहा याद किया हुआ था। अस्बहा यानी हो गया। अस्बहा तबीब मरीदन, डॉक्टर खुद बीमार हो गया। अब देख रहे हैं लेकिन इसमें जो चीज़ नोट करने वाली होती है वो जो सिखाते हैं वो ये सिखाते हैं कि जैसे आपको पता लगता है कि इसका इसम क्या है और इसकी खबर क्या है। अदहा अलबैतु मुनहदिमन, घर मुनहदिम हो गया। अमसा जैदुन मरीदन, जैद बीमार हो गया। ज़ल्ला वजहुहु मुसव्वदन, मुसवद्दन, हाँ ये आयत करीमा है, यानी कि उसका चेहरा सियाह हो गया। यबीतुल हासिदु महजूनन, अच्छा बातल हासिदु महजूनन, हासिद गम में रात गुजारेगा या उसने गुजारी। बाता लैसा अलैसल्लाहु बिकाफिन अब्दहु, अच्छा मंसूब कहाँ है? ये काफिन जो है ये था मंसूब, लेकिन ये बाकी वजह से ये हो गया, मजरूर हो गया। लेकिन ये हम कहेंगे ये महल्ले नसब में है, नसब की जगह ये। अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दहु। इसी तरह माजाला, माजालत तिल्क दावाहुम, ये उनकी दुआ यही रही, बस बराबर रही उनकी यही फरियाद। माजाला यानी स्टिल। तिल्क दावाहुम वो उनकी दावत रही यानी कि फरियाद रही। मादुम तो यानी कि जब तक। इजलिस मादुम तो जालिसन, बैठो जब तक मैं बैठा हूँ। तो ये कुछ अल्फाज हैं, 12 अल्फाज हैं जो कि कुरान मजीद में आते हैं, और ये अफ़ाल नाकिसा कहलाते हैं। इसकी हम मजीद ही पढ़ते हैं क्या क्या। अफ़ाल नाकिसा की खबर ये भी क्या होती है? मंसूब होती है। ये मंसूब के बयान में पढ़ते हैं। अफ़ाल नाकिसा में से काना के मुतल्लिक हम पढ़ चुके हैं, बाकी भी पढ़ लेते हैं। जैसे सारा फकीर हो गया। असबहा इन इन असबह माउकुम गौरा, अल्लाह ने फरमाया सूरह मुल्क में, अगर तुम्हारा पानी नीचे चला गया तो कौन लेके आएगा। अदहा, अदहा नासु मशगूलीन, लोग मशगूल हो गए। अमसा, अमसल हवा उबारिदन, हवा ठंडी हो गई शाम के वक्त। ज़ल्ला, ज़ल्लल वलदु लाइबन, बच्चा खेलता रहा। बात अल मरीदु नाइमन, मरीज सोया रहा। मादामा अना काइमुन, मादाम अल मुअल्लिम काइमुन, मैं खड़ा रहा जब तक मुअल्लिम खड़ा रहा।
इसी तरह ये आगे भी है, माजाला मा बरहा मन, मा बरहा भी आपने सुना होगा। मन फक्का अल मुस्लिमून खासिईन, जारी रहा मुनक़ते न हो। मन फक्का, फक्का एक और चीज को भी कहते हैं, फक्का याद रखे, ये कहते हैं चेंज को, चेंज जो होता है, जो आप करते हैं, नोट को तुड़वा देते हैं, उसको भी फक्का बोलते हैं, फक्का। और ये जुज़ बिला युनफक आपने सुना होगा, उर्दू में भी है। फक का मतलब होता है टूट जाना। तो अब हुआ क्या हमारे साथ पता है, मैं आपको बताऊं, ये फक्का से मुझे एक चीज याद आ गई। ये फी, एक लफ्ज होता है ना फी, फी का मतलब होता है डू यू हैव, यानी डू इट हैव, या डू यू हैव फी। फी बहुत इस्तेमाल करते हैं, जुमला पूरा नहीं बोलते अरब लोग जब बात कर रहे होते हैं, तो फी बोलते हैं। फी मुश्किला, इसमें एक प्रॉब्लम है, माफी मुश्किल है, इसमें मुश्किल नहीं है, तो ये फी बहुत ज्यादा बोलते हैं, फी। तो फी फक्का, अब देखो फक्का, ठीक है। अब होता क्या है कि हमारे जुबान जो है ना, हमारे पश्तो में आपने सुना होगा कि हम काफिर को भी ना काफिर बोलते हैं। आज ही मैंने देखा, ही पढ़ रहा था, तो वो उसका मजाक उड़ा रहे थे। तो हम लोग ना पठान जो होते हैं, हमारे एक खास किस्म है, जैसे ये इस तरफ है, हमारे बास इलाके हैं, वो फा नहीं बोल सकते, फा को वो पा बोलते हैं। और उधर भी ऐसा है, पंजाब में भी ऐसा है कि फिर को फिर बोलेंगे, फिर। तो वो ऐसे चलता है, तो वो पा को फा बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर फा को पा बोलते हैं। इसी तरह, सेम इसी तरह, जो जो है अपने मलेशिया वाले, थाईलैंड वाले और फिलीपीन वाले हैं ना, वो लोग भी फा को पा बोलते हैं, पे बोलते हैं। अजीब बात। तो अब पे तो है नहीं अरबी में, तो इसकी जगह वो बे बोलते हैं। आप अंदाजा आप करें कि अगर कोई बंदा ये कहना चाहे कि तुम्हारे पास चेन है, तो कैसे कहेगा? वो कैसे कहेगा? वो कहेगा बी बक्का, बी बी बक्का, यानी वो फी नहीं अदा कर रहा, तो वो उसको पी करना चाह रहा है, और पी को वो बी कर देता है, चूंकि पी तो है नहीं। तो वो हमारे दोस्त है, तो वो ऐसे ही पूछ रहा था उससे कहता है, वो दुकानदार को कह रहा था बी बक्का, बी बक्का। तो वो कहता है ये नहीं ए, फी है ये नहीं ए, बी बक्का ये नहीं ए। क्या कह रहा है यार तू, बी बक्का क्या होता है? तो ये वो मुझे यहाँ तक याद है, वो नहीं भूलता मुझे, फिर मैंने पक्का का लफ्ज सीखा। ये होता है चेंज को कहते हैं। इसको एक और भी लफ्ज कहते हैं, इसको, चेंज को, बाकी, बाकी तो कहते हैं, खुदल बाकी, अपने पास रखो, बाकी अपने पास रखो। अच्छा जी, ये जरा आप तर्जमा यहाँ से, ये बस हमने अल्लाह के साथ आपने देखा कुछ अल्फाज थे जो कि आपको आने चाहिए, कि जब कुरान मजीद में आएंगे तो आपको अंदाजा होगा इसका। यहाँ से जरा कोशिश करें पढ़ने की, मैं आपको फिर याद दिलाता रहूँगा। जी। ला तक़ूल, कहाँ से हाँ ला तक़ूल, अ, ला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक। ना कहो तुम सब अलल्लाहि अल्लाह के बारे में मगर सच। हाँ शाबाश। वतम्मत कलिमतु रब्बिका सिद्क़न व अदला। हाँ, तम्मा, तम्मा का माना क्या होता है? तमत तम्मा, आपने सुना होगा तामा, अल्लाह आपको शिफाए कामिला तामा अता फरमाए, या औज़ बिल्लाहि कलिमत तामा। ये तामा क्या होता है? तमा, तामा असल में होता है पूरा। ये है तम्मत। तम्मत का मतलब होता है पूरी हो गई। क्या? पूरा कलिमात और रब्बी का, तुम्हारे रब की कलिमा। हाँ। रब की बात। हाँ। तमत कलिमत रब्बिका सिद्कन, और हाँ। तुम्हारे रब की बात सच्ची हो गई। व हाँ, अदलन, और अदल, इन सच, अदल, और हाँ, और अदल के साथ, शाबाश। ला बदल कलिमात, और अल्लाह की बात बदलती नहीं।
ہاں جی، لا مبدل لکلمات ہی، اس کے کلمات کے لیے کوئی لا مبدل نہیں ہے، کوئی کوئی تبدیل نہیں کر سکتا۔ اچھا، لا خیرہ۔ لا خیر فی کثیر، زیادہ میں کوئی خیر نہیں، شاباش۔ من من نجواہم، نجواہم کیسا؟ اچھا، یہ پہلا جو نون ہے نا ستاروں اس کی کو جگہ؟ ہاں، جو پہلا جو نون ہے نا اس کو چھوڑ دے، من نجواہم۔ نجوا یاد ہوگا نا، یہ نجوا قرآن مجید میں دو جگہ پہ آتا ہے۔ آپ نے یہ بھی سنا ہوگا مناجات، یہ سارے الفاظ ہوتے ہیں سرگوشی کا، سرگوشی کو کہتے ہیں، سرگوشیوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لا لا خیر فی، کوئی فائدہ نہیں زیادہ سرگوشیوں میں، الا من امر بصدقۃ او معروف، ہاں، الا یہ کہ جو صدقے کے جو لیے کسی کام کو کہے، ہاں، یا کوئی اچھائی نیکی کے لیے کسی کو سرگوشی کرے، یعنی محفل میں نا کہ یار تم بھی صدقہ کر، تم بھی دے دو کچھ، یا معروف کا مطلب ہوتا ہے ابھی کہ کوئی اچھائی کی بات کرے، ہاں، اور اصلاح بین الناس، یا پھر لوگوں میں اصلاح دوسرے کی غرض سے جو ہے وہ سرگوشی کی جائے تو وہ ٹھیک ہے۔ اچھا، وکنت علیہم، اور تھے وہ شہید ما دمت فیہم، اور وہ تھے ان پر گواہ اور تم ان میں نہیں تھے۔ ہاں جی، فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ، فَأَصْبَحُوا تو ہو گئے فی دیارہم ان کے گھروں میں، جاسمین، جیسے سر بھی کیا؟ وہ ایسے پڑے ہوئے تھے نا، اوندے منہ پڑے ہوئے تھے، یا پھر وہ موندم، ہاں، لمبے ہو کے پڑے ہوئے۔ اچھا، یہ اب کیا پڑھا، وہ تو علیہم شہید ما دمت فیہم، یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہو رہی کہ جب تک میں ان میں تھا تو آ، میں ان میں گواہ تھا، جب تک میں ان میں رہا۔ ما دم تو وَكُنْتُ یاد رکھیے، عَلَيْهِمْ شَهِيدًا۔ ما دم تو یاد رکھیے، ما دم تو ابھی ہم نے پڑھا نا فائنل کے ساتھ، تو ما دم تو یہ جب تک رہا۔ اچھا جی، علیہ اللہ، أَلَيْسَ اللَّهُ بِكَافٍ عَبْدَهُ، کیا اللہ بندے کے لیے کافی نہیں اپنے بندے کے، عبدہو، ہے؟ اپنے بندے کے۔ اچھا، آگے۔ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا، اور اور وہ داخل ہوئے دروازے سے سجدہ کرتے ہیں۔ ہاں، نہیں نہیں، آرڈر ہے، آرڈر ہے، ادخلوا۔ ہاں، اور داخل ہو دروازے سے سجدہ کرتے ہوئے۔ ہاں، شاباش۔ ولا تقتلوا، اور نہ قتل کرو اولادکم، اپنی اولادوں کو، خشیت املاک، کس کی خوشی سے، املاک کیا کہتے ہیں؟ املاک، املاک کا مطلب ہے کھانے پینے کے لیے نا، ہاں خشک، ہاں ہاں، ہاں جی، کہ اس کا خرچہ کھانا پینے کا اس معنوں میں۔ اچھا، خشیہ، خوشی کے لیے، ہاں، کہا خشیہ، خشیت ہے نا، خشیہ کا مطلب ہوتا ہے ڈر، خشیت الہی۔ ہاں صحیح، ہاں املاک، خشیت املاک سے، بھوک کی وجہ سے۔ کل شیء، ہر چیز، خالق الا وجہ، خالق کا کیا مطلب ہے؟ حالک، ہلاک ہونے والی ہے، الا ہاں، وجہ، شاباش، سوائے اس کے چہرے کے۔ ویسے ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئ قیلا، ہاں، رات بے کا شک جاگنا، ناشیہ، نشے، رات کا جاگنا سخت ہے، ہاں، سخت ہے۔ نفس کو اشدو، یعنی اشدو کب آتا ہے پتہ ہے، جب آتا ہے جب کنپیریزن کر رہے ہو یا پھر سپرلیٹو بھی۔ سخت۔ اشد وطئن، یہ وطئن کا معنی مشکل معنی کر سکتے ہیں، اقوام مخیلہ، اور بات کرنے کے لیے بہترین ہے، ایسے معنوں میں آتا ہے، لفظی معنی کرنا پڑے گا۔ اچھا، آگے کیا ہے؟ کی ہم، ومن، ومن الناس، اور لوگوں میں سے، من یتخذ، جو
من دون اللہ جو بناتے ہیں اللہ کے علاوہ اندا اندادن یحبونہم اپنے باپ داداؤں کو کی محبت کا حب اللہ اللہ کی محبت پر ہی ہاں ومن الناس، ومن اور الناس اور لوگوں میں لوگوں میں کچھ ایسے ہیں نا، من یتخذ من دون اللہ، جو کہ پکڑتے ہیں یا بنا لیتے ہیں اللہ کے سوا اندادن اس کے شریک، یحبونہم وہ اس سے ایسی محبت کرتے ہیں حب اللہ جیسے جیسے کہ اللہ سے محبت کی جاتی ہے، والذین آمنوا اور وہ لوگ قل ایمان لائے ہیں، ہاں، اشد حبا للہ تو وہ اللہ سے سب سے اس سے زیادہ محبت کر محبت زیادہ کرتے، عشق کرتے۔ عشق کا لفظ قرآن مجید میں نہیں ہے عشق، تو وہ عشق اس کی عشق کی جگہ پہ نا اشد حبن کا لفظ استعمال کرتے فلا تطع الکافرین فلا اور تو نہیں تطیع کا کیا مطلب ہیں۔ تو اطاعت نہ کر، ہاں تو اطاعت نہ کر ہاں ہاں تو کافرین تم کافروں کی۔ اطاعت نہ کرو کافروں کی وجاہدہم بھی جہادا کبیرہ اور جہاد کرو ان کے ساتھ بڑا جہاد ہاں جی زیادہ کبیر بہت زیادہ۔ اچھا جی یہ بھی پڑھ رہا لا تبدیل، لا تبدیل لکلمات اللہ اور اللہ کے کلمات اللہ اپنی بات بدلتا نہیں ہے اللہ کی بات بدلتی نہیں ہے ولا تمشی ہاں اس کا کیا مطلب ہے یہ مشن سے ہے نا، مشی مشی۔ اچھا وہ چلنا ہے اور نہ ہاں چلو دیکھو اب یہ دیکھو اس میں نا اور آخر نہ میں یا چلو یا چلی گئی نا، یا چونکہ لا امر کر رہے، لا تمشے تو نہ چل فی الارض زمین پر، مرحا زمین اترا پر کر، اترا کر، ہاں اکڑ تکبر سے، ہاں نہیں چل، مارا انکا، انک انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا ہاں بے شک بے شک تو ہرگز نہیں پھاڑ تخرق سکتا، الارض زمین زمین کو کو پھاڑ پھاڑ نہیں سکتا سکتا، ہاں، اور ولن نہ ہی، اور پہاڑوں میں چیر نہیں سکتا ہاں، اور تب لوگ کا مطلب پہنچ نہیں پہنچنا، تو نہ ہی تو سکتا پہنچ سکتا ہے الجبالا پہاڑوں کو، طولا اونچائی، اونچا ہاں لمبائی میں، والذین والذین یبی والذین یبیتون سری کرسر ہاں ہٹائیں ہاں یہ سوری ہاں یہ والذین یبیتونا، یہ وہ باتا یبیتو سے آیا ہے نا، رات گزارنا، یہ لفظ یاد رکھیں ٹھیک ہے، باتا یبیتو اس کا مطلب ہوتا ہے رات گزارنا، حدیث شریف میں آتا ہے۔ اچھا تو وہ لوگ جو کہ، اور وہ لوگ جو ہاں گزارتے ہیں رات ہاں لربہم اپنے رب کے سجدوں اور قیام میں سجدن و قیاما، سجد اور قیام میں، وما ارسلنا کا، اور ہم نے نہیں وما بھیجا آپ ارسلناک کو، آہ، الا رحمۃ للعالمین دونوں جہانوں کے رحمت کے لیے ہاں لیکن تمام ان جب، الذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے ان الذین آمنوا اور جو لوگ ایمان لائے وعملوا الصالحات اور نیک اعمال کیے کانت لہم جنات الفردوس ہاں تو ان کے لیے جنت نزلا فردوس ہے، نزلن، تو نزل ہوئی کا ان مطلب کے دیکھو لیے جنت الفردوس یہاں نزلن کیا ہے، ان کی خبر ہے نا، تو نزل کا مطلب کیا ہے، نزل کا مطلب ہوتا ہے اترنے کی جگہ، ٹھہرنے کی جگہ، اس کو نزول بولتے ہیں، جب آپ کسی شہر میں اترتے ہیں نا تو آپ نے کہنا ہے نزل تو لاہور، یعنی میں لاہور میں رہا، ٹھیک ہے، لاہور میں نے زندگی گزاری یا میں وہاں ٹھہرا، نزولا، نزولا، اچھا صلی اللہ علیہ وسلم